क्या आपने कभी सोचा है कि वो कौन सा अजीम इंसान था जिसने शाही दरबार के सबसे बड़े अदालती ओहदे पर बैठने के बजाय ऐत खाने की तारीकी और कोड़ों की अजियत को चुना? क्या एक मामूली गरीब धोबी का यतीम बच्चा अपने उस्ताद की एक हैरान कुन पेशगोई की बदौलत सल्तनत का चीफ जस्टिस बन सकता है? और क्या ये मुमकिन है कि एक इमाम का हुस्न अखलाक रातों को शोर मचाने वाले एक शराबी को वक्त का सबसे बड़ा जाहिद और उस्ताद बना दे? आज हम तारीख के आईने में एक ऐसे कोहे गिरां का मुताला करेंगे जिसकी फकाहत पर आज भी दुनिया भर के करोड़ों मुसलमान अमल पैरा हैं। ये दास्तान है इमाम आजम अबू हनीफा की। आप देख रहे हैं सूफीज़्म पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेजबान राजा मुश्ताक। कूफा का बाजार और एक दयानतदार ताजरिया। सन 80 हिजरी में जब इराक का शहर कूफा इल्म, तिजारत और नजरियाती जंग का सबसे बड़ा मरकज बन चुका था, इसी फिक्री माहौल में एक मुअज़्ज़ज़ और मुतमव्विल फारसी ताजिर के यहाँ नुमान बिन साबित पैदा हुए, जिन्हें दुनिया आज इमाम आजम अबू हनीफा के नाम से जानती है। नौजवान नुमान ने इब्तिदाई जिंदगी खानदानी कारोबार यानी कीमती रेशम की तिजारत में गुजारी। वो बाजार कूफा के सबसे दयानतदार ताजिर माने जाते थे। उनका एक वाकया आज भी ताजिरों के लिए मशअले राह है। एक दफा उनके कारोबारी एजेंट ने रेशम का एक थान गाहक को फरोख्त किया जिसमें मामूली साइब था, लेकिन वो गाहक को बताना भूल गया। जब इमाम साहब को मालूम हुआ तो वो तड़प उठे। आपकी ईमानदारी का ये आलम था कि उन्होंने उस गाहक का सुराग लगाने के लिए पूरे बाजार की खाक छान ली। जब गाहक ना मिला तो उन्होंने उस पूरे सौदे की रकम, जो कि 30,000 दिरहम थी, फौरन अल्लाह की राह में सदका कर दी। वो अपने रिस्क में शुबा भी बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। ये वो बुनियाद थी जिसने उन्हें इमाम आजम बनने की राह हमवार की। एक वाक़े ने आपकी जिंदगी का रुख मोड़ दिया। मशहूर मुहद्दिस इमाम शाबी ने आपकी ज़हानत देखकर कहा, तुम्हारे अंदर वो जौहर है जो इल्म की गहराइयों में जा सकता है। उसके बाद आपने तिजारत के साथ खुद को इल्म दीन के लिए वक्फ कर दिया। आपने तकरीबन 4000 असातिज़ा से फैज़ हासिल किया, जिनमें ताबईन की एक बड़ी तादाद शामिल थी। उनके सबसे बड़े उस्ताद इमाम हम्माद बिन अबी सुलेमान थे। इमाम हम्माद से अकीदत का ये आलम था कि इमाम साहब फरमाते थे, मैंने कभी अपने पीर अपने उस्ताद के घर की तरफ नहीं फैलाए, हालांकि उनका घर मेरे घर से 7 गलियां दूर है। एक मर्तबा इमाम हम्माद 2 माह के लिए बसरा गए तो अपनी जगह इमाम अबू हनीफा को बिठा गए। उस दौरान इमाम साहब ने 60 पेचीदा फतवे जारी किए। जब इमाम हम्माद वापस आए तो उन्होंने इन फतवों का जायजा लिया और उनमें से 40 फतवों की मुकम्मल तायीद की, जबकि 20 में अपनी राय दी। तब इमाम अबू हनीफा ने कहा, मैं आपकी इजाजत के बगैर कोई फैसला नहीं करूंगा। 120 हिजरी में इमाम हम्माद की वफात के बाद आप कूफा के मदरसे फुक के मुत्तफिका जानशीन बने। अहले बैत से मोहब्बत और वो 2 साल इल्मी इर्तिका महज कुतुबे बैनी तक महदूद नहीं था, बल्कि ये मुसलसल जुस्तजू और हक की तलाश का नाम था। उनकी इल्मी जिंदगी का सबसे अहम मोड़ उस वक्त आया जब उन्होंने फरीज़ा हज की अदायगी के साथ साथ मदीना मुनव्वरा का तवील सफर इख्तियार किया। ये सफर महज एक आम सफर नहीं था, बल्कि इल्म व इरफान की तलाश में एक ऐसा संगे मील साबित हुआ जिसने फ़िक़्ह हनफी की बुनियादों को नूर से मुनव्वर कर दिया। मदीना मुनव्वरा पहुंचकर आपने अहले बैत अतहार के चश्मो चराग इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की मजलिसे दर्स में शिरकत की। इमाम अबू हनीफा ने इमाम जाफर सादिक की शागिर्दी में जो 2 साल गुजारे, वो उनकी जिंदगी के सबसे यादगार और नतीजा खेज साल थे। ये 2 साल महज फिक़ही मबाहिस के नहीं, बल्कि तरबियत नफ्स, रूहानी बालीदगी और बसीरत के हुसूल के साल थे। इमाम साहब अक्सर अपनी उसी अकीदत और एतराफ़ हकीकत का इजहार इंतहाई आजिज़ी के साथ इन अल्फाज में किया करते थे, लौला सनतान लहलकन नौमान, यानी अगर वो 2 साल ना होते तो नौमान हलाक हो जाता।
یہ قول صرف ایک جملہ نہیں بلکہ امام صاحب کی اس گہری سچائی کا اعتراف ہے کہ جو علم امام جعفر صادق کے فیض سے انہیں ملا اس نے ان کی فکر کو نئی جہتیں عطا کی۔ جب بھی آپ سے پوچھا گیا کہ آپ نے عصر حاضر میں سب سے بڑا فقیہ کسے پایا تو آپ کی زبان پر دو ٹوک جواب ہوتا، میں نے سیدنا امام جعفر صادق سے بڑھ کر کسی کو فقیہ اور صاحب بصیرت نہیں دیکھا۔ امام صاحب کی فقہ میں جو وسعت، انسانی حقوق کا تحفظ اور اہل بیت کے ساتھ گہری وابستگی نظر آتی ہے، اس کا اصل ماخذ مدینہ کے 2 سالہ قیام کا فیض تھا۔ امام صاحب کے بالکل قریب ایک نوجوان رہتا تھا جو رات بھر شراب کے نشے میں شور مچاتا اور اونچی آواز میں گاتا تھا، لوگوں نے مجھے ضائع کر دیا، انہوں نے مجھے تنہا چھوڑ دیا۔ امام صاحب ساری رات تہجد پڑھتے اور اس پڑوسی کے لیے خاموشی سے روتے۔ انہوں نے کبھی اسے برا بھلا نہیں کہا۔ ایک رات اچانک شور بند ہو گیا۔ پتہ چلا کہ پولیس نے اس شرابی نوجوان کو گرفتار کر کے جیل میں ڈال دیا ہے۔ جیسے ہی امام صاحب کو معلوم ہوا وہ سواری پر قید خانے پہنچ گئے۔ حاکم وقت نے حیران ہو کر پوچھا کہ اتنے بڑے امام ایک شرابی کے لیے کیوں سفارش کر رہے ہیں؟ امام صاحب نے فرمایا، یہ میرا پڑوسی ہے اور مجھ پر اس کا حق ہے۔ امام صاحب نے اس کا بھاری قرض بھی اپنی جیب سے ادا کر دیا۔ جب وہ نوجوان رہا ہو کر باہر آیا تو امام صاحب نے مسکرا کر پوچھا، اے نوجوان، کیا ہم نے تمہیں ضائع کر دیا؟ یہ سن کر وہ نوجوان آپ کے قدموں میں گر کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا، سچی توبہ کی اور امام صاحب کا ایسا شاگرد بنا کہ بعد میں کوفہ کا ایک بڑا عالم کہلایا۔ یہ واقعہ سکھاتا ہے کہ دلوں کو فتح کرنے کا اصل ہتھیار محبت اور حسن اخلاق ہے۔ ایک دن ایک شخص نے آ کر سوال کیا کہ اس کا ایک پڑوسی کہتا ہے کہ مجھے اللہ کی نشانیوں پر ایمان نہیں، میں اللہ سے نہیں ڈرتا، مجھے جنت کی امید نہیں نہ جہنم کا خوف ہے، میں بغیر رکوع و سجدے کی نماز پڑھتا ہوں، مرا ہوا گوشت کھاتا ہوں اور فتنہ سے محبت کرتا ہوں۔ امام کے شاگردوں نے اسے کفر سمجھ کر سزا دینے کا مطالبہ کیا، لیکن امام صاحب نے مسکرا کر فرمایا، وہ شخص پکا مسلمان ہے۔ آپ نے تشریح کی، وہ اللہ کی نشانیوں کے بجائے اللہ کی ذات واحد پر ایمان رکھتا ہے۔ 2، وہ اللہ کے عدل سے ڈرتا ہے کیونکہ وہ اللہ سے محبت کرتا ہے۔ 3، وہ جنت و جہنم کے بجائے خالق جنت و جہنم کو چاہتا ہے۔ 4، وہ جو بغیر رکوع و سجدے کے نماز پڑھتا ہے وہ نماز جنازہ ہے۔ 5، وہ جو مردار کھاتا ہے وہ حلال مچھلی کا گوشت ہے، اور جس فتنہ سے وہ محبت کرتا ہے وہ اس کے بچے اور مال ہیں جنہیں قرآن نے آزمائش اور فتنہ کہا ہے۔ اس جواب نے ثابت کر دیا کہ امام صاحب کی سوچ کتنی گہری اور قرآن فہمی کتنی اعلیٰ تھی۔ قاضی ابو یوسف کی زندگی کا آغاز انتہائی صبر آزما اور غربت کے سایوں میں ہوا۔ ان کی بیوہ ماں جو نہایت جفاکش خاتون تھیں، اپنے یتیم بیٹے کو پڑھانے کے بجائے اپنی مجبوریوں کے تحت انہیں ایک دھوبی کے کارخانے میں مزدوری پر لگانے پر مجبور ہو گئیں۔ مگر یعقوب کے دل میں علم کی ایک ایسی چنگاری تھی جو حالات کی تنگی سے بجھنے والی نہیں تھی۔ وہ روزانہ کام کے بہانے نکلتے اور سب سے چھپ کر امام ابو حنیفہ کی مجلس میں آ بیٹھتے تاکہ علم کے موتی چن سکیں۔ ایک دن ان کی والدہ کو جب معلوم ہوا کہ بیٹا کام چھوڑ کر درس میں بیٹھا ہے تو وہ غصے اور مایوسی کے عالم میں امام صاحب کے پاس پہنچے اور شکایت کی، اے امام، آپ نے میرے یتیم بچے کو برباد کر دیا ہے، میں سوت کاٹ کر اس کا پیٹ پالتی ہوں اور آپ اسے دنیاوی کام سے دور کر رہے ہیں۔ امام صاحب نے اس دردمند ماں کی بات سنی، ایک گہری مسکراہٹ ان کے لبوں پر بکھری اور انہوں نے ایک ایسی پیش گوئی کی جس نے تاریخ کا رخ موڑ دیا، اے بیوہ ماں، صبر کر، تمہارا بیٹا یہاں پستے کے تیل سے بنا شاہی فالودہ اور لذیذ ترین کھانے کھانا سیکھ رہا ہے۔ یہ الفاظ سن کر ماں خاموش تو ہو گئی مگر اسے اس وقت اس غیب کی خبر کا ادراک نہ تھا۔ برسوں بعد وہی یتیم بچہ جو کبھی دھوبی کے کارخانے میں کپڑے دھوتا تھا، اپنی محنت اور استاد کی دعاؤں سے بغداد کا قاضی القضات چیف جسٹس بنا۔ خلیفہ ہارون الرشید کے دربار میں اس کا سکہ چلتا تھا۔ ایک دن خلیفہ کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھے ہوئے جب پستے سے سجا شاہی فالودہ پیش کیا گیا تو قاضی ابو یوسف کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور یاد ماضی کے دریچے کھل گئے۔ انہوں نے فوراً خلیفہ کو اپنے استاد امام ابو حنیفہ کی وہ سنہری پیش گوئی سنائی۔ یہ واقعہ اس بات کا عظیم ثبوت ہے کہ علم
की इज्जत व तकरीम इंसान को सिर्फ दुनिया में ही नहीं बल्कि आखिरत के बुलंद मकामात पर भी फाइज करती है, बशर्ती कि वो इखलास के साथ हासिल किया जाए। उमवी और अब्बासी दोनों अदवार में इमाम साहब को अदालती ओहदे देने की कोशिश की गई, लेकिन आपने हर बार बातिल हुकूमतों का आलाकार बनने से इनकार किया। मक्का में इमाम मालिक ने उनके इल्मी दलाइल देखकर फरमाया था, अगर ये शख्स दावा करे कि ये पत्थर का सुतून सोने का है तो अपने दलाइल से ये बात सच साबित कर देगा। 150 हिजरी में अब्बासी खलीफा अल मंसूर ने आपको चीफ जस्टिस बनने का हुक्म दिया। इमाम साहब ने इनकार किया तो उसे धमकी दी गई। तब इमाम साहब ने वो तारीखी जवाब दिया जिसने खिलाफत के दरो दीवार हिला दिए। अमीरुल मोमिनीन, अगर मैं झूठा हूँ तो एक झूठे शख्स को खिलाफत का चीफ जस्टिस बनाना किसी सूरत जायज नहीं। इस मंतकी ज़र्ब से बौखलाकर अल मंसूर ने उन्हें कैद में डाल दिया और वहीं जहर दिया गया। लेकिन सुभान अल्लाह, वफात के वक्त भी आप सजदे की हालत में थे। आपकी अजमत का अंदाजा इस बात से लगाएं कि आपके जनाजे में 50,000 से जायद अफराद शरीक हुए और नमाज जनाजा 6 मरतबा पढ़ाई गई। तारीख गवाह है कि जालिम हुकूमतें तो मिट गईं, मगर इमाम आजम का नाम आज भी जिंदा है। नाजरीन मोहतरम, हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की इस वलवला अंगेज दास्तान से हमें जो सबसे बड़ा अखलाकी और अमली सबक मिलता है वो ये है कि सच्ची कामयाबी, ताकत और बुलंदी शाही महलात के फैसलों या दुनियावी ओहदों में नहीं बल्कि अपने उसूलों, सच्चाई और दयानतदारी पर डट जाने में है। इमाम आजम की जिंदगी हमें सिखाती है कि मुआशरे की इस्लाह सख्त फतवों, नफरत या बाइकॉट से नहीं बल्कि इस बेलौस मोहब्बत और हुस्ने अखलाक से होती है जो एक भटके हुए शराबी को भी वली बना देती है। ये कहानी हमें बताती है कि जब आप किसी यतीम और गरीब की दस्तगीरी करते हैं तो कुदरत इसके सर पर वक्त के काज़ीउल क़ज़ात का ताज सजा देती है। इल्म की असल मेराज ये है कि इंसान बातिल के सामने सर कटाना तो गवारा कर ले, लेकिन अपने ज़मीर और हक का सौदा ना करे। नाजरीन, कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताइएगा ये इल्मी व साइंसी जाविया कैसा लग रहा है। आपके कमेंट्स हमारे लिए इंतहाई कीमती हैं और इनसे हमें बहुत बड़ी मदद मिलती है। तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल सूफीज़म पाकिस्तान को सब्सक्राइब करना हरगिज न भूलें। हमारे इस रूहानी और इल्मी सफर का हिस्सा बने और हर अच्छी बात को आगे फैलाने में अपना किरदार अदा करें। अपने मेजबान राजा मुश्ताक को दीजिए इजाजत। मिलते हैं नए रूहानी सफर के साथ। तब तक अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।